मोहनदरात अब कहाँ से लेके आए? जो अल्लाह ने दे रखा है वही सही है। ठीक है, ठीक। बड़े बड़े गेटअप के ऊपर मत जाओ, बड़े बड़े हुलियों पे मत जाओ, बड़ी बड़ी दाढ़ियों पे मत जाओ, आला किस्म के लिबास, कीमती कॉस्टली क्लॉथ के ऊपर मत जाओ, बल्कि ये देखो अल्लाह ताला तुम्हारी सूरत को, तुम्हारी शक्ल को, तुम्हारे गेटअप को अल्लाह ताला नहीं देखता है। अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को देखता है। तुम्हारे दिल कितने पाकीज़ा हैं, दिल के अंदर कितना खुदा का खौफ है, और शरीयत मोहम्मदी के तुम कितने पाबंद हो। देखो दोस्तों, हम दुनिया के अंदर तो हर चीज़ को पेवर देखना चाहते हैं कि ओरिजिनल होनी चाहिए, पेवर होनी चाहिए, और उसके अंदर कोई मिलावट ना हो, उसके अंदर कोई नुक्स ना हो। कोई भी चीज़ खरीदने जाते हैं उसको देख भाल के, जांच के, परख के, टटोल के फिर उसको खरीदते हैं। लेकिन दीन ही ऐसा एक लावारिस है कि हर किसी के हम सुन लेते हैं, हर किसी की कहानी को सुन लेते हैं, हर किसी के मैसेज को हम दीन समझ लेते हैं, हर एक की बात को हम दीन समझ लेते हैं। उसकी गहराई में डीप लर्निंग करने का, गहराई से मुताला करने का, तहकीक करने का, सर्च करने का हमें कोई मौका ही नहीं मिलता। हर बात को हम शरीयत समझ लेते हैं, हर बात को हम सवाब समझ लेते हैं, चाहे वो बिदअत की है, चाहे वो शिर्क की है, चाहे पुराने बुजुर्गों के वो ट्रेडिशनल है, रस्म है, दुनिया के रिवाज है, दीन के अंदर दाखिल कर दिया गया है, दीन के अंदर क्या हस्तक्षेप हुए, दीन में क्या इंटरफायर हुआ है, दीन के अंदर क्या मुदाखलत हुई है, हम सारी बातें तस्लीम कर लेते हैं। जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, मन अहदस फी अमरिना हाजा फहुव रद्दुन, जिसने मेरे दीन के अंदर कोई नई चीज़ मिलाई तो वो मरदूद है। किसका कौल? अल्लाह के नबी का, सरकार दो जहां का, जो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, वही कहते हैं जो अल्लाह उनके दिल में डालता है। उसका क्या कौल है? मेरे दीन के अंदर कोई मुलव्वस चीज़ मत करना, कोई नई चीज़ दाखिल मत करना। कुल्ल बिदातुन ज़लाला व कुल्ल ज़लालतुन फिन्नार। हर वो बात जो दीन के अंदर घड़ी जाए वो बिदत कहलाती है, और हर बिदत आदमी को जहन्नम की ओर ले जाएगी। तो पेवर दीन जो है वो हमें कुरान में मिलेगा, अहादीस नबवी में मिलेगा, जय्यद किस्म के जो आलिम हैं उनके पास मिलेगा। तो दीन हमें यहाँ से मिलेगा। और दीन की बात तुम्हें किसी से भी मिले उसको एक्सेप्ट कर लिया करो, उसको तस्लीम कर लिया करो, उसको स्वीकार कर लिया करो, लेकिन होनी चाहिए दीन की बात कुरान और हदीस के मनहज के ऊपर होनी चाहिए। ठीक है। अगर आपको उसमें कोई डाउट लग रहा है, संदेह लग रहा है, शक लग रहा है, कोई रैब लग रहा है, तो उसकी तहकीक कर लिया करो, किसी जय्यद किस्म के आलिम से मालूम कर लिया करो कि आया ये दीन की बात है या दुनिया की कोई रस्म है, दुनिया की कोई बिदत है, दुनिया की कोई ट्रेडिशनल है। और दोस्तों, अखलाक को सुधारो, अखलाक मोहम्मदी पैदा करो। वो 313 साहब इकराम जिन्होंने सारी दुनिया का नक्शा ही पलट के रख दिया, बदरी साहबा 313, लेकिन उसके अंदर अखलाक था, अखलाक के मोहम्मदी था, ईमानदारी, रवादारी, और वो ईमान की बिजली उसके अंदर भर दी गई थी। जो सच्चे और पक्के पैगंबर के सिपाही कहलाते थे। दस्त दस्त है दुनिया, दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तो दोस्तों, अपने अंदर वह अखलाक पैदा करो। ये भीड़ कोई काम आने वाली नहीं है, ये अक्सरियत कोई काम आने वाली नहीं है। ठीक है ना? हाँ, ईमान की अगर हरारत तुम्हारे पास है, देखिए चंद अफराद फ़लस्तीन के एक सुपर ताकत के नाक के अंदर दम कर रखा है, देख रहे हो आप अच्छी तरीके से। हाँ, चंद अफराद हैं जिन्होंने सुपर ताकतों के साथ, जिनके पास हर तरह के असलिया, हर तरह की फैसिलिटी, हर तरह की सपोर्ट, लेकिन उनकी नाक के अंदर दम कर रखा है, और इंशाअल्लाह फतह होने वाली है। तो दोस्तों, अपने अंदर ईमान की हरारत पैदा करो। ठीक है, हक बात है, उसको तस्लीम कर लिया करो। गुनाह की चीज़ देख रहे हो तो उसको हाथ से रोकने की ताकत है तो हाथ से रोको, नहीं तो उसको ज़बान से मना करो, और ज़बान से भी अगर मना नहीं कर सकते हो तो दिल से उसको बुरा मानो।
اگر دل سے اگر برا نہیں مان رہے ہو، تمہارے ساتھ گناہ کی سامنے گناہ کی چیزیں ہو رہی ہے، اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے، اللہ کے رسول کی نافرمانی ہو رہی ہے، دین اسلام کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے، بدنام کیا جا رہا ہے، تمہارے بھائی غلط ٹریڈیشنل پہ چل رہے ہیں، اگر اس کو آپ سمجھا نہیں سکتے، ہاتھ سے روک نہیں سکتے، زبان سے روک نہیں سکتے، تو دل سے تو کم سے کم برا مانو۔ یہ ایمان کا ادنا درجہ ہے، لاسٹ گریڈ ہے، ایمان کا لاسٹ گریڈ ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں، اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ اس کو ہاتھ سے روک لو، یہ غلط کر رہے ہو، ٹھیک ہے۔ تم میں سے ہر ایک اپنی فیملی کا ذمہ دار ہے، اور کل قیامت کے دن اس ذمہ دار سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے کیا اپنی اولاد کو دین کی باتیں سکھائی، کس طریقے کی اولاد کی اصلاح کی، کس طریقے کی تربیت کی، کس طریقے کا دیندار بنایا، کس طریقے کا اسلام کا طریقہ سکھایا، خدا کے احکام، خدا کے فرائض اس کو سکھائے۔ ہر انسان کو پوچھو گی، صرف عالم کو نہیں، ہر مومن کو ہوگی۔ تو اللہ را اپنی زندگی کی اصلاح کرو، خدا سے توبہ کرو، اللہ سے رجوع کرو، رو رو کر سجدے کرو، خدا کے حضور میں توبہ کرو۔ ہر انسان گنہگار ہے، حافظ ہو، قاری ہو، مولوی ہو، مفتی ہو، امام ہو، مجتہد ہو، مفکر ہو، شیخ الحدیث ہو، چاہے کتنی بڑی لمبی لمبی پیچھے دمیں لگا رکھی ہو، دم لگا رکھی ہو، شیخ الحدیث، شیخ الاسلام، استاد الاساتذہ، امام العصر، مجدد ملت، قائد ملت، چاہے کتنی دمیں لگا رکھی ہو، اللہ کے گھر ہر ایک کی پکڑ ہے۔ اللہ کے نبی نے اپنی بیٹی فاطمہ کو کہا کہ اگر تم میرے مال سے لینا چاہو تو لے سکتی ہو، لیکن خدا کے گھر پکڑی گئی میں تمہارے کوئی کام نہیں آؤں گا، جبکہ وہ جنت کی عورتوں کی سردار کہلائے گی، فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء۔ اس کے بارے میں اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، کہاں تم یہ گمان کر رہے ہو، کس غلط فہمی میں ہو کہ بزرگ چھوڑا دیں گے، شیخ چھوڑا دیں گے، پیر چھوڑا دیں گے، مرشد چھوڑا دیں گے۔ اللہ کے نبی کی حدیث بتا رہا ہوں، اگر تم مومن ہو تو مان لو گے، اگر تم مومن نہیں ہو تو نہیں مانو گے۔ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کو، اپنے خون کو کہہ رہے ہیں، آپ کی آل کو کہہ رہے ہیں، آپ کی اولاد کو کہہ رہے ہیں، تمام سادات گھرانہ کی جو مین ہے نا، سیدۃ النساء حضرت فاطمہ الزہرا، آپ کی چھوٹی بیٹی کو اللہ کے نبی مخاطب کے کہہ رہے ہیں کہ تیرے اعمال کام آئیں گے، تیرے اعمال کام آئیں گے، تیرے اعمال کام آئیں گے۔ جی ہاں، دماغ میں بٹھا لو، جو بھروسہ کر کے بیٹھے ہو کہ ہم کو وہ چھڑا دے گا نہ وہ چھڑا دے گا۔ ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن سفارش کریں گے، لیکن ان کے لیے کریں گے جن کے دل کے اندر ایمان ہے، جو نبی کی سنت کی پیروی کرتے ہیں، ان کے لیے کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، یہ جو گیٹ اپ بنا رکھے، اس سے اللہ معاف کرے۔ ہرنی کو کسی نے کہا کہ آپ نے کیسے مار کھا لی؟ ہرنی نے کہا کہ جو آدمی آیا تھا اس نے سفید لباس پہن رکھا تھا، لمبی داڑھی تھی، سر پہ امامہ تھا، ہاتھ میں تسبیح تھی، میں نے بھروسہ کر لیا اور اسی نے میرا شکار کیا۔ تو ٹھیک ہے، دیکھو لمبی داڑھیوں سے، لمبے جبوں سے تھوڑا بچنے کی کوشش کرو۔ میں یہ نہیں کہہ رہا، یہ شعار اسلام میں ہونا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ تقویٰ اور طہارت پیدا کرو، انٹرنل پاور کو، اندرونی روحانی شکتی کو مضبوط کرو۔ اللہ تمہارے ظاہر کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے باطن کو دیکھتا ہے۔